देखिए आज जो है जीएम कॉलोनी चंद्रान गुट्टे में हल्के असेंबली चंद्रान गुट्टा जंगमेर डिवीजन मस्जिद अबू हनीफा के रूबरू एक मकान जो करीब 40 बरस से ज़्यादा के अरसे से ये लोग यहाँ पर मुकीम है और इनके पास जो है 300 गज करीब 299 गज के रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट्स है। आज जो है अचानक सुबह में पुलिस की एक भारी जमयत के साथ कोर्ट के बिलीफ जो है इनके मकान में दाखिल हो गए फोर्सफुली और कहा कि जो है आपको तखलिया कराने का एविक्शन ऑर्डर है। जो एविक्शन ऑर्डर चेक करने के बाद में पहले तो वो लोग जबरन मकान को तखलिया कराने के लिए गाड़ियां जो है मंगा के लेबर मंगा के सामान आनन फानन में उठा के गाड़ियों में जो है लोड कर रहे थे। महल्ले के लोग कुछ जमा हुए, जमा होने के बाद में उनसे जो है मालूम करे कि भाई आपके पास क्या ऑर्डर है। तो वो जो एविक्शन ऑर्डर कोर्ट के बिलीफ के पास था वो चेक करने के बाद पता चला कि जो है 200 स्क्वायर यार्ड का जो है डॉक्यूमेंट के ऊपर एक फोर्जरी कोर्ट को जो है मिसगाइड करके गुमराह करके जो है एक ऑर्डर लाया गया और वो ऑर्डर भी थर्ड पार्टी ऑर्डर है। इसकी इत्तला ये लोग जो है नकीब मिल्लत कौमी सदर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब मौजूद रुकन पार्लियामेंट को दी। मौजूद सदर साहब जो है पार्लियामेंट से मुझे हुक्म दिए और मोहतरम अकबरुद्दीन अवैसी साहब कायद मुक़न्नना मुतालिका रुकन असम्बली व फ्लोर लीडर तेलंगाना लेजिस्लेटिव असम्बली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मुझे हिदायत दी कि फौरी तौर पर जाए और जाकर तहकीकात करे। तो मैं जब आया तो पुलिस की छावनी बनी हुई थी, मर्द पुलिस, मेल पुलिस और फीमेल पुलिस की एक जमयत, भारी जमयत यहाँ मौजूद थी। उनकी मौजूदगी में मैं बिलीफ से दरियाफ्त करा कि आया आपके पास जो ऑर्डर है वो 200 गज 200 स्क्वायर यार्ड पे है और ये जो लोग मकान में रह रहे हैं, बजात मैं खुद 40 साल से जो है इस एरिया से वाकिफ़ हूँ और ये लोग 40 साल से पहले से ज़्यादा अरसे से मकान में रह रहे हैं और इनका मकान का डॉक्यूमेंट और इनके जो बिलीफ साहब जो कोर्ट के हाई कोर्ट से ऑर्डर लेके आए एविक्शन ऑर्डर, वो बिल्कुल टाइली नहीं होता। बहरकब कुछ लैंड ग्राबर्स जो है फोर्जरी डॉक्यूमेंट और फोर्जरी एग्रीमेंट्स बना के कोर्ट को गुमराह करके जो है नापाक कोशिश कर रहे थे। बल्कि अगर थोड़ी सी ताख़ीर हो जाती, अगर ये लोग वक्त रहते कौमी सदर नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब और मोहतरम अकबरुद्दीन अवैसी साहब को इसकी इत्तला नहीं देते, अगर हम लोग शायद यहाँ नहीं आते तो ये लोग अपने मकसद में जो है ये लैंड ग्रैबर्स कामयाब भी हो जाते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग यहाँ पहुँचे। पहुँचने के बाद में वो जो ऑर्डर, बार बार कह रहा हूँ, वो 200 स्क्वायर यार्ड का ऑर्डर है और फिजिकली प्रॉपर्टी लोग जो रह रहे हैं वो 300 स्क्वायर यार्ड का जो है डॉक्यूमेंट है और वो डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है और ना सिर्फ डॉक्यूमेंट है बल्कि फिजिकली मकान बना हुआ 300 से ज़्यादा स्क्वायर यार्ड के ऊपर उनका मकान बना हुआ। मैं मुतनब्बी करना चाहूँगा उन लैंड ग्राबर्स को, खुदारा गरीबों के मकानात, गरीबों के ज़मीनों को आप ऐसा कोर्ट को गुमराह करके, आप फोर्जरी डॉक्यूमेंट बना के, मिसगाइड करके
اگر ان کو بے گھر کریں گے تو خدا کی قسم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات آپ کو بخشنے والی نہیں ہے۔ آج یقیناً آپ کے پاس کچھ بھی بظاہر طاقت ہوں گی وہ اللہ کی دی بھی ہے، جب اللہ دیا ہوا ہے تو اللہ کھینچ بھی سکتا۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، اس کے ساتھ ہی ساتھ جماعت مجلس اتحاد المسلمین مظلوموں کے ساتھ تھی، ہے، اور انشاءاللہ صبح قیامت تک رہے گی۔ آپ جیسے ظالموں کا تعاقب کرے گی اور آپ لوگوں کا مقابلہ کرے گی، چاہے وہ کتنی بڑی طاقت کیوں نہ ہو اور کیسے سے کیسا لائن گرابر کیوں نہ ہو، ہم کسی کو نہیں بخشیں گے۔ ہم آج یہ لوگ کے ساتھ ہے، کل اگر انشاءاللہ کسی اور مظلوم کے ساتھ ہوگا تو اس کے ساتھ بھی ٹھہریں گے۔ اور ماضی میں بھی مجلس اتحاد المسلمین کا ایک ریکارڈ ہے کہ جب بھی مظلوم پر ظلم ہوتا ہے اور ظلم کے خلاف عملی میدان میں سڑکوں پر نکل کر اور مقام واردات پر ٹھہر کر جو ہے ساتھ دینے والی جماعت مجلس اتحاد المسلمین اور اس کی قیادت کا نام نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی اور اکبر الدین اویسی صاحب ہے۔ گھروں میں بیٹھ کر، چار دیواریوں میں بیٹھ کر تنقیدیں کر کر ہی تنقیدوں سے جو ہے مسائل نہیں حل ہوتے، بلکہ تنقیدوں کے برعکس میدان عمل میں نکلنے کے بعد مسائل حل ہوتے ہیں۔ چندہ لے کر کسی کے مسائل کو حل نہیں کیا جا سکتا، اپنا پریکٹیکلی کنٹریبیوشن دینا پڑتا ہے۔ اور الحمدللہ مرد مجاہد مجلس کی ٹیم پریکٹیکلی آج جیسا غازی ملت کالونی میں مظلوم کے گھر کو تخلیہ ہونے سے اللہ نے ہم سے کام لیا، وہ اللہ کا شکر احسان ہے۔ اور ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کرم و فضل مجلس اتحاد المسلمین پر رہا اور ان کی قیادت پر رہا۔ جب بھی مظلوم آواز دیا لبیک کر کر مجلس جو ہے اور مجلس کے قائدین اس کے لیے کام کریں اور اس کی مدد کریں اور الحمدللہ مظلوم کو اس کا حق دلائے۔ میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں، تنقید کرنا بڑا آسان ہے اور تعمیر کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ تنقید کرنے والوں، زبان تو اللہ نے ہم کو بھی دی ہے، میں آپ کو متنبہ کرنا چاہ رہا ہوں، ایک حد ہوتی ہے کوئی بھی چیز کی عملی، چاہے وہ لائن گرابر کیوں نہ ہو، چاہے وہ ظالمہ کیوں نہ ہو، چاہے وہ گھروں میں بیٹھ کر ویڈیو بنانے والے کیوں نہ ہو۔ خدارا ہم بھی زبان رکھتے ہیں اور ہم آپ سے بہت بہتر بول سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی بول میں جھوٹ ہے، نفرت ہے، حسد ہے،